आपने कभी गौर किया कि दो क्लास फेलोज इकट्ठा काम शुरू करते हैं कॉलेज से आने के बाद, उनकी तालीमी काबिलियत, उनकी ज़हनी इस्तेदाद आलमोस्ट इक्वल होती है, लेकिन एक को कामयाबी मिलती है और आहिस्ता आहिस्ता वो अमीर होने लगते हैं और दूसरा उस हद तक कामयाबी हासिल नहीं कर पाता या बिल्कुल कामयाबी हासिल नहीं कर। इसी तरह एक लोकेलिटी में, एक मोहल्ले में, एक इलाके में दो एक जैसे शोरूम या दो एक जैसे स्टोर रूम एशिया के मिलते हैं, जो स्टोर दुकानें वो एक जैसा काम शुरू करते हैं, एक जैसी आउटपुट के साथ, एक जैसी फैसिलिटी के साथ, लेकिन उनमें एक की तरफ ग्राहक ज़्यादा मुतवज्जो होते हैं और दूसरी तरफ ज़्यादा नहीं मुतवज्जो होते, और आहिस्ता आहिस्ता वो बढ़ता जाता है आगे, वो स्टोर एक ज़्यादा डिवेल कर जाता है और ज़्यादा। एक सर्वे के मुताबिक, एक रिसर्च के मुताबिक जो ज़्यादा अमीर हुए वो लोग एवरेज इंटेलिजेंस के मालिक थे और बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंस उनमें नहीं थी, बहुत ज़्यादा ज़हनी इस्तेदाद दूसरों की निस्बत उनमें को बहुत ज़्यादा नहीं थी। क्या इस चीज़ पे गौर किया? हम जब बच्चे होते हैं सबसे बड़ा मसला ये है कि हम लोगों को एक कम्पिटिटिव आदत डाली जाती है, जहन में डाला जाता है कि दूसरों से बढ़ के काम करना है, दूसरों से ज़्यादा अच्छा अफसर, बड़ा अफसर बनना है, दूसरों से ज़्यादा मेहनत करनी है, दूसरों से ज़्यादा दौलत इकट्ठी करनी है, और हम कुछ चीज़ों को इग्नोर करने लगते हैं, कुछ लॉज ऑफ नेचर को इग्नोर करने लगते हैं। वो जो कामयाब होते हैं क्या वो उस राज को जानते हैं? क्या उन लॉज को, जो लॉज ऑफ नेचर हैं, फितरत के कवानीन हैं, उनको वो जानते हैं जो कामयाब होते हैं? और जो उसी काबिलियत के लोग नाकाम होते हैं क्या वो उन पे अमल नहीं करते जो लॉज ऑफ फितरत हैं, जो लॉज ऑफ नेचर हैं और जो अल्लाह ताला के मुतय्यन करते? पहले तो इस बात पे यकीन कीजिए, मैं चंद एक असूल आज बताऊंगा। मैं नया सिलसिला शुरू कर रहा हूँ, फिर इस सिलसिले में हम कंटिन्यूशन में करेंगे, कुछ और भी प्रोग्राम करेंगे। पहले प्रोग्राम में मैं चंद एक असूल आपकी गुजारिश करूँगा कि उस पे पहले तो हमें यकीन करना है और फिर जानना है कि वो तरीका क्या है, कानून किस तरह अल्लाह ताला के वो मुतय्यन करते हैं रास्ता, और किस तरह बरकत डालते हैं हर काम। पहली बात तो जो यकीन करने की है वो ये है कि आप ये यकीन रखिए कि इस दुनिया में बहुत कुछ है और सबके लिए है। जितना कुछ आप मांगेंगे, देयर इज एवरीथिंग अबंडेंट इन द नेचर। ये जितनी अल्लाह ताला ने मखलूक पैदा की है उसकी ज़रूरतों के मुताबिक, उसकी जितनी उनको चाहिए हर चीज़, रिज़्क़ भी, हर चीज़ उसने इस दुनिया में रखी है और उसके ख़जानों में उससे ज़्यादा मौजूद है जो आपकी ज़रूरत है। जब ये यकीन हासिल कर लेंगे, पहली बात तो ये है कि वो टेंशन, वो शर्फू, वो लालच, वो कम्पिटिटिव स्पिरिट वो ख़त्म हो जाएगी, और अल्लाह ताला पे जब यकीन करेंगे तो अल्लाह ताला का वादा है मैं दूंगा। उसके दिए गए असूलों पे जब अमल करेंगे तो अल्लाह ताला देगा। इसी चीज़ पे थोड़ा सा और मज़ीद बातचीत करते हुए मैं ये कहना चाहूँगा कि लेट से एक वैकेंसी है किसी जगह, वो ये कम्पिटिटिव स्पिरिट की बात हो रही है, एक वैकेंसी है किसी जगह और उस जगह 100 कैंडिडेट जाते हैं। एक वैकेंसी, बंदा तो एक ही मुंतखब होना है ना, तो क्या 99 लोगों को अल्लाह ताला भूल जाएगा? क्या उनका रिज़्क़ मुतय्यन नहीं किया? क्या उनको रिज़्क़ नहीं मिलेगा? हो सकता है इस जगह पे वो फेल हो जाएं, लेकिन उनके लिए दूसरी जगह कोई ऐसी रखी हो जो इससे बेहतर बड़ी है, इससे बेहतर है, बढ़िया है इससे, और इससे ज़्यादा आपको सक्सेस दिलाएगी। तो पहली बात कि उस कंपटीशन से बाहर निकले ये यकीन रखते हुए कि एवरीथिंग इज देयर एंड इन अबंडेंस, और बहुत ज़्यादा है, और हर एक का शेयर अल्लाह ताला ने मुतय्यन किया है और हर एक को मिलेगा। यकीन रखें, बेसब्री की कोई बात नहीं है। दूसरी बात कि हम जिस दुनिया में रहते हैं हमारा तल्लक उसका हमारे दिमाग से, एंड आवर माइंड इज क्रिएटिव। अब जब अपने दिमाग में कोई चीज़ बसा लेते हैं तो उसमें जब दिलो दिमाग में कोई चीज़ बसा लेते हैं तो नेचर की जितनी कुव्वतें हैं वो आपको हेल्प करती हैं अगर आप एक ख़ास तरह से उसके मतलब सोचें, उस यकीन के साथ सोचें कि मुझे कामयाबी मिलेगी। मैं उस चूंटी की मिसाल देता हूँ जो ये फर्ज कर ले दीवार पे चढ़ती है और बार बार गिरती है। अगर वो ये फर्ज कर ले कि मैं गिर जाऊं तो फिर तो वो ऊपर चढ़ ही नहीं सकती,
لیکن الٹیمیٹلی وہ چڑھنے میں کامیاب ہو جاتی ہے. تو ہمارا جس دنیا سے تعلق ہے اس کا راستہ ہمارے دماغ سے گزرتا ہے. اینڈ آور مائنڈ از کریٹو. جب آپ کسی خاص طرح سے سوچتے ہیں تو مائنڈ اس کے لیے انوائرمنٹس پیدا کرنا شروع کر دیتا ہے. اٹ کنڈیشنز اسٹارٹس کنڈیشننگ دا انوائرمنٹس. وہ کہتے ہیں اللہ تعالیٰ حالات ایسے پیدا کر دے گا, اللہ تعالیٰ حالات پیدا کر دے گا, لیکن آپ اس طرز پہ سوچیں گے تو اللہ تعالیٰ حالات پیدا کرے گا. اٹ از آل ایٹیٹیوڈ آف مائنڈ. اگر آپ ایک فکسڈ اماؤنٹ آف سوچوں کے ساتھ, فکسڈ اماؤنٹ آف انرجی کے ساتھ صبح اٹھتے ہیں, اگر آپ اپنے ذہن کو پازیٹیو رکھیں گے, دوسروں کا برا نہیں سوچیں گے, اپنی انرجی کو ڈائلیوٹ نہیں کریں گے, اپنی انرجی کو کنزیوم نہیں کریں گے, اور پوری کی پوری انرجی, پوری کی پوری جتنی آپ کی سوچیں ہیں ان کو بیم لائٹ کی طرح ایک خاص ڈائریکشن میں دیں گے, یعنی ان پازیٹیو سوچوں پہ رکھیں گے جو آپ کو چاہیے, جو آپ حاصل کرنا چاہتے ہیں, تو انشاءاللہ وہ آپ کو ملے گا. چوتھی بات یہ ذہن میں رکھیے کہ اٹ از ٹرو کہ ہم وہی کچھ کر سکتے ہیں جو ہم میں قابلیت ہے. اور ہم میں قابلیت کیا ہے؟ ہم اس قابلیت کے متعلق سوچیں گے, یقین رکھیں گے. اور جب تک سوچیں گے نہیں, یہ سوچیں جو ہے نا, تھنکنگ پروسیس جو ہے نا, یہ خاص اینگل پہ چلتی ہے. یعنی آپ ایک خود کچھ بھی سوچیں گے تو الٹیمیٹلی اسی پہ سارا دار و مدار ہونا ہے. اینڈ دا ایکشن جو آپ کریں گے اس سوچوں پہ, اس تھنکنگ پہ ارد گرد ہی گھومنا ہے. یعنی اس پہ آپ کو الٹیمیٹلی جو رزلٹ ملنا ہے وہ انہی سوچوں کا اینڈ رزلٹ ہے. اوکے, انہی سوچوں کا اینڈ رزلٹ ہے. نیکسٹ اصول اس کا کہ ہم جس دنیا میں رہتے ہیں, اللہ نور السماوات والارض, یہ لمحاتی طور پہ دنیا, یہ جتنی روشنی ہے, جتنی انرجی ہے, یہ سب اس کے راستے کی طرف جاتی ہے. اسی کی کائنات ہے, اسی کو لنک کرتی ہے. اور لمحہ بلمحہ جو آپ کی سوچیں ہیں وہ اس تک پہنچتی ہیں. یہی ہوائیں. آپ نے کبھی آندھی دیکھی ہے؟ جہاں ویکیوم ہو وہاں فوراً ہوائیں رش کرتی, جہاں گرم حبس ہو وہاں برسات آنے والی ہے, وہی ہوائیں رش کرتی ہیں. اور جہاں جس سوچوں میں آپ سوچیں گے وہ لمحہ بلمحہ اس تک پہنچ رہی ہے. اور اگر آپ پازیٹیو سوچے رکھیں گے تو آپ کو پازیٹیو رزلٹ ملے گا انہی سوچوں میں. جو بیسک سائنس ہے, جو لاز آف نیچر کی بیسک سائنس ہے, وہ یہ ہے کہ لائک اٹریکٹس لائک. اب جس طرح کی سوچے رکھیں گے اسی طرح کی چیزیں آپ کو ملے گی. بیکاز ایز پر سائنٹیفک لا جو سملر فریکوینسیز کوئنسائڈ وتھ سملر فریکوینسیز, یعنی آپ پازیٹیو سوچے رکھیں گے تو وہ اسی طرح کا حاصل ان کو فضا میں سے, کائنات میں سے ملے گا جس طرح کی آپ سوچے رکھیں گے. آپ نیگیٹو سوچے رکھیں گے تو دوز ٹریول ایٹ سلو فریکوینسی, اسی طرح کے حالات آپ کو ملیں گے. منفی سوچے ملیں گی, منفی رزلٹ ملیں گے. اور اگر پازیٹیو سوچے رکھیں گے تو پازیٹیو آپ کو رزلٹ ملیں گے. جو اگلا اصول میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں, اس کے بعد میں آپ سے بریک لوں گا اگلے پروگرام تک کے لیے, کچھ اصول میں بعد میں دوں گا. وہ یہ ہے کہ we have to believe first کہ all powers are from within, کہ ہمیں وہ اہلیت ہے, وہ قابلیت ہے کہ ہم دوسروں سے بہتر بھی کر سکتے ہیں اور سب کچھ کر سکتے ہیں. We can do everything and better than anybody else. آپ یہ یقین رکھنا ہے تو آپ کا دماغ انہی لائنوں پہ سوچے گا, انہی چیزوں کو کنڈیشن کرے گا, انوائرمنٹس کو اسی طرح کی سکسیس لائے گا. اور آپ جو کچھ ہیں, آپ کے وہ جو خیالات ہیں انہی کے مطابق طاقت کریں گے نا. میں ہاتھ ہلا رہا ہوں تو میرے دماغ نے منتقل کی نا ریفلیکسز میں وہ طاقت. اگر میرے میں انرجی ہے, اگر میں دماغ میں ہی سوچوں کہ میرے میں طاقت ہی نہیں ہے تو میرے ہاتھ کیسے کام کریں گے, میرے ٹانگیں کیسے کام کریں گے. تو we have to ensure کہ all powers are from within. اور دماغ باس ہے اینڈ تھنکنگ ہماری جو ہے اس کی بنیاد ہے. اور میں ناظرین یہ چند ایک اصول انشاءاللہ we will continue in the rest of the programs, اور اسی کی کنٹینیوشن میں ہم آگے چلیں گے. لیکن میں اس میں یہ مختصر طور پہ آپ سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ there is everything abundant in the nature, اور اس کا راستہ کامیابی کا یہ ہے کہ ایک پرٹیکولر طریقے سے سوچیں. اور پرٹیکولر طریقہ کیا ہے کہ آپ پازیٹیو سوچے رکھیں, نیگیٹو سوچے نہ رکھیں. انشاءاللہ پازیٹیو رزلٹ ملیں گے. اگلے اسی کی کنٹینیوشن میں پروگرام تک کے لیے جاوید مرزا کو اجازت دیجیے گا. اللہ آپ کا نگہبان ہو. اللہ